एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स ने मुसाफिर से आइस मंशियात बरामद कर ली। सरगोदा का मोहम्मद अफजल दुबई जाने के लिए फैसलाबाद एयरपोर्ट आया। सामान की तलाश के दौरान टावल में छुपाई 4 किलो आइस बरामद कर ली गई। जंग पुलिस इंटर्नशिप प्रोग्राम का पहला बैच खत्म हो गया। इख्तितामी तकरीब में डीपीओ मलिक तारिक महबूब की शिरकत। इंटर्नशिप मुकम्मल करने वाले 26 तलबा में सर्टिफिकेट तकसीम। चिन्योट का पुलिस का यूथ इंटर्नशिप प्रोग्राम भी खत्म हो गया। इख्तितामी तकरीब में डीपीओ अब्दुल्ला अहमद, पुलिस अफसरान और इंटर्नीज की शिरकत। प्रोग्राम के शुरका को सर्टिफिकेट भी दिए गए। इसराइल के मुजालिम के खिलाफ सुन्नी तहरीक की रैली। पीएसटी के डिविजनल सदर आसिफ कादरी ने क़यादत की। शुरका की इसराइल के खिलाफ नारेबाजी। फलस्तीनी मुसलमानों से इजहार यकजहती। जिला काउंसिल चौक फैसलाबाद में मरकजी मुस्लिम लीग का इसराइल के खिलाफ एहतजाज। अमीर हमजा की क़यादत में शेख फयाज अहमद, मोहम्मद साकिब मजीद ने भी शिरकत की। जंग में इस्लामी जमीयत तलबा के ज़ेर एहतमाम लब्बैक या गजा रैली। क़यादत जिला अमीर फरीद मगियाना ने की। ग्रुप लीडर NA109 डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान, सदर अल खिदमत फाउंडेशन तारिक साबरी, नाजुम आकिब रेहान की शिरकत। इसराइली दहशतगर्दी में मासूम फलस्तीनियों की शहादतों की मजम्मत। शोरकोट में भी फलस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती के लिए अल हदीस यूथ फोर्स और मरकजी जमीयत अहले हदीस की रैली। अमीर अहले हदीस मौलाना ताहिर सल्फी, मौलाना रफीक शोरकोट की शिरकत। तहरीक लबैक की भी फलस्तीनियों के हक में रैली। साहबजादा मारूफ सुल्तान, एजाज अल हक सैफी, अल्लामा आकिब जावेद, मोहम्मद मुजम्मिल सैफी, मोहम्मद कशफर अतारी समेत शहरियों की कसी तादाद ने शिरकत की। गोजरा में फलस्तीनियों के हक में रैली। मरकजी मुस्लिम लीग और मुत्तहिदा जमीयत अहले हदीस ने एहतमाम किया। मुख्तलिफ मजहबी तंजीमों और शख्सियात की शिरकत। गुलाम रसूल गुज्जर, मौलाना प्रोफेसर मोहम्मद एहसान आलम चौहान भी शरीक हुए। चिन्योट में फलस्तीनियों के हक में रैली। खत्म नबूवत मूवमेंट और इत्तेहाद उलमा देवबंद ने एहतमाम किया। शहरियों की कसी तादाद शरीक हुई। पूरे करो मुतालबात, नहीं तो तालीम का बायकॉट। डिवीजन भर के स्कूलों में तदरीसी अमल मुअत्तल। अगीगा और पंजाब टीचर्स यूनियन की रैलियां। फैसलाबाद, जंग, चिन्योट और टोबा में मुजाहरे। असाजा के स्कूलों में धरने और रैलियां। लाहौर धरने के गिरफ्तार मुलाजिमीन की फौरी रिहाई का मुतालबा। जंग में असातिज़ा का एहतजाज। स्कूलों में इंसदाद डेंगू सरगर्मियां भी मुअत्तल। गुज़िश्ता रोज जंग में महकमा एजुकेशन के 179 यूजर्स ने कोई एक्टिविटी न की। असातिज़ा का आज से इंसदाद डेंगू मुहिम का भी मुकम्मल बॉयकॉट। चिन्योट में सरकारी मुलाजमों का एहतजाज में पेनाफिलेक्सिस फाड़ने का मामला। मुस्लिम लीग नू ने 250 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमे की दरख्वास्त दे दी। मौक़िफ़ अपनाया कि इससे 2.5 लाख रुपए का नुकसान हुआ। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के मुलाजमीन तनख्वाहों से महरूम। मुलाजमीन के हकूक का अजाला करना मुश्किल हो गया। 12 दिन गुजरने के बावजूद तनख्वाह के हवाले से अच्छी खबर सामने न आ सकी। मुलाजमीन ने एहतजाज का अंदिया दे दिया। अलाइड हॉस्पिटल फैसलाबाद में मॉडल ऑपरेशन थिएटर की तामीर सुस्त रवि का शिकार। अमराज़े चश्म, हड्डी पट्टा जोड़ और नाक कान गला के ऑपरेशन थिएटर शामिल। MS डॉक्टर फहीम यूसुफ ने कहा 39 करोड़ मालियत की स्कीम है। 7 में से 4 मॉडल ऑपरेशन थिएटर फाल हो चुके। इंस्पेक्शन कमेटी बना दी। रिपोर्ट अगले हफ्ते तक मौसूल हो जाएगी। 390 मिलियन इस पे कॉस्ट आई है। 2019-20 की स्कीम है। इसमें टोटल 7 मॉडुलर ऑपरेशन थिएटर्स जो कि जदीद थिएटर्स बनने थे, 4 उसमें ऑलरेडी फंक्शनल हो गए थे। 3 ऑपरेशन थिएटर्स अभी तकमील उनकी जारी थी, तो उनकी तकमील कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद नेक्स्ट वीक उसकी इंस्पेक्शन टीम की रिपोर्ट के बाद इसको आम पब्लिक के लिए ओपन कर दी। जंग में फेस्को सार्फिन के लिए अच्छी खबर। कम वोल्टेज का मसला अब नहीं रहेगा। जंग सर्कल ने 3 नए फीडर्स का इजाफा कर दिया। मुतादिद 2 फेज ट्रांसफार्मर 3 फेज ट्रांसफार्मर में तब्दील।
وزیر اعلیٰ خوددار روزگار اسکیم کے تحت سمندری کے 80 خاندانوں کو خود انتظامیہ نے 40 لاکھ روپے کا قرض حسنہ دے دیا. میجر ریٹائرڈ اکرم اور صدر صرافہ ایسوسی ایشن رانا اشرف کی تقریب میں شرکت. ڈالر کی قدر میں کمی کے اثرات. غلہ منڈی فیصل آباد میں قیمتوں میں بڑی کمی ہو گئی. لال مرچ، چاول، دالیں، چنوں کی قیمتیں کم ہو گئیں. چینی کی قیمت میں بھی کمی. مخلوط کاشت میں اضافے کے لیے پنجاب حکومت متحرک. کسانوں کے لیے سبسڈی کا اعلان کر دیا. زرعی ماہرین کہتے ہیں کسان برسم کے ساتھ جئی یا سرسوں کا لگایا جا سکتا ہے. پنجاب حکومت کا گندم کے کاشتکاروں کے لیے تصدیق شدہ بیج پر سبسڈی کا اعلان. صوبہ بھر میں رجسٹرڈ کاشتکاروں کو تصدیق شدہ بیج کے تھیلوں پر 1500 روپے فی تھیلا سبسڈی دی جائے گی. ٹوبہ میں محکمہ زراعت نے آگاہی مہم شروع کر دی. فیصل آباد کے 830 مدرجات ڈیجیٹل نہ ہو سکے. پنجاب بورڈ آف ریونیو کا ریجن کے 4 اضلاع میں ڈپٹی کمشنرز کو مراسلہ. ڈیجیٹلائزیشن کے لیے ریکارڈ متعلقہ اہلکاروں کو فراہم کرنے کی ہدایت. ٹوبہ میں محکمہ ریلوے کی تمام دکانوں کی نیلامی کا فیصلہ. عرصہ دراز سے کاروبار کرنے والوں کے بے روزگار ہونے کا خدشہ. دکانداروں نے نیلامی کے بجائے کرائے بڑھانے کی تجویز دے دی. 55 دکانوں کی نیلامی 25 اکتوبر کو ہوگی. سفید چڑی کے تحفظ کا عالمی دن. گوجرا میونسپل کمیٹی کے جناح ہال میں اسپیشل پرسنز ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام تقریب. اسسٹنٹ کمشنر نعمان ڈوگر، COMC اشتیاق گوندل، سوشل ویلفیئر آفیسر ٹوبہ عبدالقیوم، ضلعی صدر اسپیشل پرسنز عبدالقیوم ناز شریک. نیو گارڈن ٹاؤن کے مکین یرغمال بنایا جا رہے ہیں. پولیس جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائی سے گریزا. امیر جماعت اسلامی فیصل آباد محبوب الزمان بٹ کا نیو گارڈن ٹاؤن کا دورہ. علاقہ مکینوں نے مسائل سے آگاہ کیا. محبوب الزمان بٹ نے کہا نیو گارڈن ٹاؤن میں فائرنگ کے واقعات ہوتے رہتے ہیں. سابق وزیر اعظم نواز شریف کے استقبال کی تیاریاں. جڑاوالا میں ملک نواب شیر کا ورکر کنونشن. سابق اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض، ڈویژنل صدر حاجی اکرم انصاری، چودھری جعفر اقبال، سابق MPA شاہد اقبال اوان شریک. مکوانا بائی پاس پر استقبالیہ کیمپ. سابق MNA ملک نواب شیر نے کہا نواز شریف کا تاریخی استقبال ہوگا. مینار پاکستان میں نئی تاریخ رقم ہوگی. پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کے اشتراک سے انڈوں کے عالمی دن بارے فیصل آباد صنعت و تجارت تقریب. صدارت قائم مقام صدر چیمبر ڈاکٹر رانا سجاد ارشد نے کی. واک کا بھی اہتمام کیا گیا. نائب صدر چیمبر اسلم بھلی، سابق صدر رانا سکندر اعظم خان شریک. تقریب کے اختتام پر شرکاء میں انڈے تقسیم کیے گئے. GC ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں پائیدار ذرات موسمیاتی تبدیلی پر سیمینار. پروفیسر ڈاکٹر سائمہ اکرم نے صدارت کی. ڈاکٹر عابدہ کوثر اور پروفیسر ڈاکٹر شہزاد احمد بصرہ سمیت دیگر نے شرکت کی. ٹوبہ میں اچھی حکمرانی اور بہتر خدمات کی فراہمی پر سیمینار. CPDI، فیس پاکستان اور جوائی فاؤنڈیشن نے اہتمام کیا. صوبائی مینیجر CPDI فیصل منظور نے خصوصی شرکت کی. پروجیکٹ مینیجر سرور جہاں نے منصوبے کے مقاصد سے آگاہ کیا. گورنمنٹ گریجویٹ کالج فار گرلز گلستان کالونی فیصل آباد میں اسپورٹس مقابلے بیڈمنٹن میچز کا انعقاد. طالبات کی بھرپور شرکت. فیصل آباد کی AT آرٹ گیلری میں ملٹی آرٹسٹ آرٹ نمائش. آرٹسٹ کرن خالد نے فیتا کاٹ کر افتتاح کیا. مختلف آرٹسٹ کی جانب سے فن پاروں کی نمائش. سر تال ملے تو سروں کے سلطان بنے. شہنشاہ قوالی نے سریلی آواز سے نصرت پائی. مدھر دھنوں سے دلوں کو فتح کیا. اپنی آواز کے جادو سے دنیا کو دیوانہ بنانے والے استاد نصرت فتح علی خان کی 75ویں سالگرہ آج منائی جا رہی ہے. مختصر عرصے میں شہرت کی بلندیوں کو چھونے والے استاد 16 اگست 1997 کو دنیا سے کوچ کر گئی. آواز آج بھی امر.